हेलो एवरीवन। इस वीडियो में हम नादरा के इंटरव्यू के हवाले से मोस्ट इम्पोर्टेंट टिप्स डिस्कस करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जिन लोगों ने इस पे अमल किया उनकी जॉब भी हो चुकी है और उनको काफ़ी इससे फ़ायदा हुआ। इंटरव्यू में कौन से सवालात पूछे जा सकते हैं इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। इंटरव्यू में कौन सी चीज़ें आपने साथ लेकर जानी है, नहीं लेके जाएंगे तो आपको रिजेक्ट या अंदर ही नहीं जाने देंगे। इसके अलावा इंटरव्यू में क्या चीज़ें चेक की जाती हैं, यानी कि किस वजह से आपका इंटरव्यू पास या फेल होता है, डिस्कस करेंगे। उर्दू इंग्लिश में होगा या उर्दू में। इसके अलावा कौन से सवालात पूछे जाएंगे, ये तमाम चीज़ें इंशाल्लाह हम इस छोटी सी वीडियो में डिस्कस करते हैं। सबसे पहले इंटरव्यू वाले दिन और इंटरव्यू से एक दिन पहले आपने क्या करना है, कोशिश करनी है फ्रेश रहना। हो सके थोड़ी सी वर्जिश वर्जिश कर लें, इससे बंदा फ्रेश होता है। और सुबह जल्दी उठने की एक हफ़्ता पहले ही आदत बना लें, क्योंकि उस दिन भी जल्दी जाना, और एक हफ़्ता पहले फजर के टाइम उठने की आदत बना लेंगे तो वो बहुत अच्छा हो जाएगा। और आपने कोशिश करनी है अपना जो मिरर है, अपना जो आपके घर में शीशा वगैरह है, या मोबाइल से आपने अपनी वीडियो बनानी है इंटरव्यू की, कि आप किस तरह से, आप बेशक मोबाइल में कुछ क्वेश्चन जो इंटरव्यू में होते हैं कि जी आपका नाम वगैरह, जो आगे जाके मैं आपको बताता हूँ, आप उनको इंटरव्यू कर लें थोड़े, यानी कि उनको रिकॉर्ड कर लें और उसमें थोड़ा थोड़ा वक्फा डाल लें, यानी कि आपका नाम क्या है, और उस खामोश हो जाएं जितनी देर में जवाब देगा तो फिर अगला। तो इस तरह से आप अपने मिरर के सामने बैठ के आप देख लेंगे कि आपका कितना अच्छा इंटरव्यू होगा। इसके मराहल हैं, कुछ मराहल ये हैं कि इंटरव्यू के लिए जाने से पहले आपने कौन से कागजात साथ लेके जाना है। इसमें कागजात, असल शनाख्ती कार्ड आपने पास हर सूरत होना ज़रूरी है। हाँ, अगर किसी वजह से अगर टोकन के ऊपर भी आपका टेस्ट हो गया तो आप टोकन भी ले जा सकते हैं। वालिद का शनाख्ती कार्ड की कॉपी, तमाम असल तालीमी असनाद, अगर रिजल्ट कार्ड हैं तो भी ठीक है, और अगर डिग्रियाँ हैं, संदे हैं तो भी ठीक है। 2 पासपोर्ट या 2 से ज़्यादा पासपोर्ट साइज तस्वीरें ले जाएं। तजर्बा का असल सर्टिफिकेट जो है आपने वो हर सूरत में लेके जाना है, अगर है तो। अगर नहीं है तो नो इशू। और दर्जा वाला कागजात की आपने फ़ोटो कापी और ओरिजिनल दोनों साथ लेके जाने हैं। ये कागजात आपने साफ़ सुथरी फ़ाइल, नई फ़ाइल में और ऐसी फ़ाइल में रख के लेके जाने हैं कि वो देखने वाले को अच्छा लगे, ये ना हो स्मेल आ रही हो। छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम आप नादरा के टेस्ट की तैयारी के हवाले से आपके साथ चीज़ें शेयर कर रहे हैं। मज़ीद जो जॉब्स आएंगी इंशाल्लाह उनका भी तो सब्सक्राइब किया होगा तभी आपको इसका नोटिफिकेशन मिल सकता है। छोटी सी रिक्वेस्ट है, आपके इंटरव्यू में जो क्वेश्चन पूछे जाएँ इस नंबर पर ज़रूर व्हाट्सएप करिएगा, ये एक सदका जारिया, ये सबका फ़ायदा हो जाएगा। अच्छा जी, नेक्स्ट बात है कि इंटरव्यू के लिए लिबास किस किस्म का होना चाहिए। मर्द हजरात जो है वो शलवार कमीज वास्कट, आजकल मौसम जो है इस हवाले से आप वास्कट ज़रूर पहन के जाइएगा, सिर्फ सलवार कमीज नहीं पहन के जाइएगा। और अगर पैंट शर्ट भी पहनी है तो उसके ऊपर कोट कोशिश करिएगा ज़रूर पहन के जाइएगा। हाँ, अगर नहीं है तो नो इशू, अगर है तो उसके ऊपर कोट पैंट वगैरह पहन के जाइएगा। और कोशिश करिएगा कि पैंट और कोट का कलर अगर गहरा है तो शर्ट का जो है कलर यानी कि लाइट हो, और इसी तरह शलवार कमीज का अगर कलर लाइट है तो आप उसके ऊपर गहरे कलर का आप वास्कट पहन के जा सकते हैं, जैसे कि पिक्चर में भी हमने दिखाया। और ये बैर निकाल के आपने नहीं जाना है, ये चीज़ें अच्छी नहीं होती। उसके बाद फीमेल भी कोशिश करें कि चुस्त, यानी कि जो टाइट कपड़े होते हैं, नहीं अच्छा लगे, जो भले लगे, तो उस तरह के कपड़े पहन के जाएं। क्लीन शेव है अगर, या मुकम्मल दाढ़ी रखी है तो जो भी है उसको प्रॉपर करके जाना है, ये ना बाल बड़े हों वगैरह, ये चीज़ें नहीं। और बालों में अच्छे से कंघी करके जानी है। और बहुत बड़े बड़े बाल भी अगर हैं, जैसे भी है चीज़, उसको साफ़ सुथरा करके जाना है, फजूल में नहीं जाना, क्योंकि ये बुरा लगता है। और फीमेल का क्वेश्चन है कि जी हमें किस तरह से, अगर उन्होंने सर बाल खोलने हैं तो वो ठीक है, अगर नहीं तो ये बाया है, और ये मुंह के ऊपर मास्क लगाना, ये मेरे ख्याल में इंटरव्यू में इन चीज़ों को बुरा समझा जाता है। बाद में ठीक है, आप रूटीन में बेशक जो मर्जी करें, लेकिन इंटरव्यू में अगर आप नकाब वगैरह करते हैं तो ये वाला आपने गेटअप करना है, और ये मेरा ख्याल है ये बेहतर रहेगा। अच्छा जी, कमरे में दाखिल होने का तरीकाकार ये होता है कि आप वैसे जाने से पहले आपने अच्छी सी परफ्यूम, ऐसी परफ्यूम लगानी जो अच्छी लगे। ये अतर वतर या ये जो बेहोश करने वाली चीज़ें वो नहीं लगा के चले जाना, अच्छी सी परफ्यूम लगानी है। और आपने अपने जो कागजात हैं एक हाथ में पकड़ने और जाके रिक्वेस्ट करनी है आने की, दरवाज़ा खोलने की, सर के मे आई कम इन सर। और जो है जब वो आपको आने का कह दें तो आप चले जाएं, और वो यकीनन जाके बैठने का भी कहते हैं तो आप बैठ जाएं, ठीक है जी। उसके बाद जो है उर्दू में होता है इंटरव्यू या इंग्लिश में, लेकिन
یاد رکھیے گا اردو میں ہی، کیونکہ یہ پوسٹ ایسی ہے، اس میں اردو میں ہی ہوگا، اور اگر اردو میں وہ کویشچن کرے تو انگلش میں جواب دینا شروع نہیں کر دینا، جس زبان میں وہ کویشچن کرے گا اسی میں جواب دینا ہے۔ آخری جو سوری مرحلہ نمبر 5 جو ہے، اس میں جو ہے آپ سے انٹرویو میں چیک کیا کیا جاتا ہے، کن لوگوں کو نوکری دی جاتی ہے۔ اور جو میرا خیال ہے جی، ان کو اس چیز سے نہیں ہوتا کہ جواب درست ہے یا غلط ہے، خاص طور یہ نادرا کا جو ٹیسٹ انٹرویو ہوتا ہے، اس میں وہ چیک کر رہے ہوتے ہیں کانفیڈنس، اس کے علاوہ وہ چیک کر رہے ہیں کہ کیا یہ بندہ آگے نوکری کرے گا، یہ تو نہیں ہے کیونکہ وہ ویسے ہی کنٹریکٹ بیسڈ جاب ہوتی ہے، تو یہ نہیں ہے کہ 2 دن بعد یا 10 دن بعد بہانے بہانے آ کے جو ہم پاکستانیوں کا مسائل ہیں کہ تھوڑی سی اچھی جاب یا جاب تو اچھی ملے تو ٹھیک ہے چھوڑ کے جانا چاہیے، ورنہ ویسے ہی تنگ کرنا شروع کر دیجیے، میں دور سے آتا ہوں، میں فلاں، تو وہ ان چیزوں کو وجہ سے کہتے ہیں کہ جی ایسے لوگ رکھیں جو واقعی اس جاب کو کرنا چاہیں۔ تو انٹرویو کے درمیان جو ہے آپ نے فضول ادھر ادھر نہیں دیکھنا، کرسی پہ بیٹھ کر ٹانگے مانگے، یعنی کہ فضول کوئی ایسا کام نہیں کرنا۔ اس کے علاوہ بہت سے لوگوں کا ایشو ہوتا ہے کہ وہ آہستہ بولتے ہیں، فیمیل کا عام طور پہ ایشو نہ ہی بہت ہے چلانا ہے، نہ ہی بہت آہستہ بولنا ہے، اتنی آواز میں بولنا ہے کہ اس کو سمجھ آئے، اس کو سنائی دے، یہ نہ ہو کہ ایک کویشچن بار بار پوچھے، اور جب وہ آپ کو کویشچن یعنی کہ پوچھ رہا ہو تو آپ نے بھی اچھے سے سننا ہے، بار بار اسے نہیں کرنا ہے کہ جی کیا کہا ہے، اگر نہیں آتا تو معذرت کر لیں۔ ویسے یہ جو انٹرویو ہے اس میں کوئی خاص کویشچن نہیں ہوتے، وہ آگے آپ کو بتا بھی دیتے ہیں۔ انٹرویو کی ویسے 2 قسمیں ہوتی ہیں، شارٹ اور لانگ، لیکن یہاں پہ جو ہو رہا ہے شارٹ انٹرویو ہو رہا ہے۔ شارٹ انٹرویو جو ہوتا ہے اس میں عام طور پہ آپ کا نام پوچھا جاتا ہے، اور جو یہاں پہ بھی پوچھا جا رہا ہے، آپ کا نام پوچھا جا رہا ہے، آپ کے والد کا نام پوچھا جا رہا ہے، اور آپ کیا کرتے ہو، ابھی کیا کرتے ہو، اور اسی کے اوپر آپ کی ساری آگے چلنی ہوتی ہے سٹوری۔ تو یہ اس کے علاوہ آپ کے والد کیا کرتے ہیں، اور آپ کتنے بہن بھائی، اور آپ کا کون سا نمبر ہے، اس نوکری میں کیوں آنا چاہتے ہو، نادرا کا آفس آپ کے گھر سے کتنا دور ہے، یعنی کہ جہاں پہ آپ کی پوسٹنگ ہے اس سے وہ پوچھتے ہیں، آنے جانے میں کون سے مسائل آ سکتے ہیں، اگر کوئی نوکری کر رہے ہو تو اس حوالے سے سوالات پوچھے جاتے ہیں، اور چھوڑنے کی وجہ، یعنی کہ جو پہلی جاب، اور انہوں نے پریفر بھی ایکسپیرینس والے کو دینی ہے، بات کہیں گے جی میں جو ہے پہلی نہیں بتاؤں گا، تو وہ ان کو پریفر بھی شاید نہ دے، وہ ایکسپیرینس، کیونکہ جو بندہ تجربے رکھتا ہے اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ وہ ایزیلی مینیج کر سکتا ہے۔ تو آپ نے جو پریویس جاب کا بتانا ہے اور کیوں چھوڑ رہے ہیں اس چیز کو بتانا ہے، اور اچھے سے بتانا ہے، یہ نہ فضولیات آئیں بائیں، اور یاد رکھیے گا جو نادرا سے آفس سے بہت دور ہے ان کو بھی میرے خیال میں چانس نہیں دیں گے، وہ انہیں کو دیں گے جو قریب ترین، جن کو آنے جانے میں آسانی ہو، کیونکہ بعد میں پھر یہ ہمارے مسائل ہیں کہ ہم لوگ تنگ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ پھر وہ جو اگر پوچھتے ہیں آپ نادرا میں کیوں آنا چاہتے ہیں یا اس سے ملتا جلتا، اگر آپ نے سولid ریزن بتا دی تو آپ کو کوئی بھی نہیں روک سکتا کہ آپ کو وہ جاب نہ دیں۔ ایشو یہ بنتا ہے کہ جب آپ کا دور دراز سے رہنے والے ہوئے، یا آپ کے مسائل اتنے، وہ جو فیملی کے حوالے سے پوچھتے ہیں چیزیں، اس میں مسائل اتنے ہوئے تو وہ اسی وجہ سے نہیں دیں گے، کیونکہ آپ انٹرویو پاس کر کے، ٹیسٹ پاس کر کے انٹرویو میں آئے، تو انہوں نے جاب دینے کے لیے آپ کو یہاں پہ لے کے آئے۔ اب یہاں پہ یہ ہے کہ آپ نے ان کو بتانا ہے کہ جی یہ وجہ ہے، میں اس لیے میں یہ کر سکتا ہوں، اور میں بہت اچھا ہوں آپ کے لیے۔ اور لانگ انٹرویو ویسے یہاں پہ ہو تو نہیں رہا، ہوا اگر کسی سے پوچھ بھی سکتے ہیں تو وہ جو 2 آپ کی لاسٹ ڈگری ہیں اس کے ریلیٹڈ کویشچن پوچھ سکتے ہیں، لیکن زیادہ ان کا فوکس جو ہے وہ آپ کی ایکسپیرینس کے اوپر ہے، جو پاسٹ آپ کی جاب ہے اس حوالے سے، اور آپ کا گھر کدھر ہے وغیرہ اس حوالے سے ہے۔ تو اس لیے آپ نے جو آپ کی لاسٹ ڈگری ہیں ان کو تھوڑا سا دیکھ لیجئے گا، باقی جو ہے سولڈ ریزن ہونی چاہیے کہ آپ کیوں جوائن کر سکتے، کیا فائدہ دے سکتے۔ جو انٹرویو ختم ہوگا تو وہ پینل آپ کو جانے کے لیے کہے گا، تو آپ نے ان کو شکریہ بولنا ہے اور جانے کے لیے چلے جانا ہے۔ اور تھینک یو سو مچ جی۔ اگر آپ نے کوئی دیا ہے ٹیسٹ انٹرویو تو جو کویشچن ہو اس نمبر پہ ضرور واٹس ایپ کر دیجیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ مزید اگر آپ کا کوئی کویشچن ہے نیچے کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔